सब्सक्राइब कीजिए हमारे सरकारी चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। पीर का इंतखाब करना, मुर्शिद कौन होता है, इसके लिए भी क्या रखा है जानते हैं? जाहिर सी बात है, मुर्शिद और पीर एक साया है जिसके साये में बैठ करके दिल को करार आता है, सुकून आता है। दुनिया की धूप गुनाहों के झमेलों से निकल करके जब अपने मुर्शिद के साये में बैठे तो उसको दिल का करार आए। लेकिन जानते हो, सूफिया इकराम ने मुर्शिद तलाश करने के लिए भी या पीर ढूंढने के लिए भी जो चीज़ सबसे अहम बताई है वो क्या है? ये अलामतें नहीं रखी गई हैं कि चेहरा गोरा होना चाहिए, कपड़े ऐसे पहनता हो, इतना लंबा हो, इतना नाटा हो, इतना चौड़ा हो। ये सब चीज़ें तो नहीं हैं, लेकिन अलबत्ता ये कहा गया है, ये फरमाया गया कि मुर्शिद की तलाश में तुम ये देखो कि तुम सोहबत में उसके रहने वाले हो, उसकी छाँव में बैठने वाले हो। ये ज़रूर ख्याल रखना, मुर्शिद वही होगा तुम्हारा जिसको देख करके तुम्हें अल्लाह की याद आने लगे और अपने गुनाहों से नफरत होने लग जाए, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दीदार की तलब बढ़ जाए। ये सोहबत का असर है, वरना सिर्फ नामवरी है तो फिर तुम उसकी सोहबत में जा कर के भी कुछ नहीं उठा सकोगे। अजीज़ा ने गिरामी वक़ार, इसी को कुरान ने कहा है, ए ईमान वालो अल्लाह से डरो और सच्चों की सोहबत में आ जाओ, सच्चों की सोहबत में आ जाओ। और सच्चे कौन हैं? दुनिया के सबसे सच्चे लोग अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम, उनके बाद सिद्दीकीन की जमात, उनके बाद शुहदा और सालिहीन औलिया इकराम की जमात। ये वो हैं जिनको कुरान ने सादिकीन कहा है। अब मैं आपको बताऊं, ये तो हम तशरीह कर रहे हैं सादिकीन, लेकिन मैं आपको बताऊं दुनिया का सबसे बड़ा सादिक जिसको कुफार और मुशरिकीन भी सादिक कहते थे वो मेरे रसूल की ज़ात। मक्का के कुफार क्या कहते थे रसूलुल्लाह को? अमीन और सादिक ही कहते थे। यानी कुरान तो कह रहा है सच्चों की सोहबत में हो जाओ, मैं कहता हूँ पूरी दुनिया का जिसके सच्चा होने पर इत्तेफाक है उसकी सोहबत कितनी अहमियत रखती है। उस रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सोहबत में आ जाओ। अब बात आती है रसूल की सोहबत कैसे? अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमारी ज़िंदगी में मौजूद नहीं है, वो अपनी ज़ाहिरी हयात में आज नहीं है, तो फिर रसूल की सोहबत हम कैसे इख्तियार करें? तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अहादीस के ज़रिए से मिलता है कि फिर उम्मत के जो औलिया इकराम हैं, उलमाए सालिहीन हैं, वो नबी के नायब होते हैं, उनकी सोहबत नबी की सोहबत। ये जो चेन है, ये जो चेन है अपने मशाइख से वाबस्ता रहने की, तो अगर कोई इसको दुकान समझता है तो वो बेअक्ल और बेवकूफ़ है। उलमा और मशाइख से जो अवाम वाबस्ता है उसकी एक वजह यही है कि ये रसूलुल्लाह की सोहबत हासिल करना चाहते हैं। मुझे ये बताओ ए मेरे अजीज़ों, तुम्हें सुन्नतें अगर सीखना है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तुम्हें जानना है, या अब तक तुम्हारे पास मालूमात आई हैं तो किसके ज़रिए से आई? उलमाए इकराम के ज़रिए से आई। तो रसूलुल्लाह के वो नायब हैं और उनकी सोहबत तुम्हारे लिए नबी की सोहबत है। अब सुनो आगे की बात, ये तो मैं तमहीद के तौर पर आज अर्ज़ किया, और अब सोहबत का फ़ायदा भी मैं आपको बताऊं। सोहबत का फ़ायदा, जिसकी सोहबत में रहते हो वैसा ही असर भी पैदा होता है। हाँ, जिसकी सोहबत में रहते हो वैसा ही असर पैदा होता है। बल्कि तो ये मुहावरा मशहूर है, खरबूज को देखकर खरबूज रंग पकड़ लेता है। हाँ, यानी जो अनाज है, जो नबातात है, उसमें अगर ये असर होता है कि एक फल दूसरे फल को देखकर वैसी रंग पकड़ता है, तो फिर इंसान तो इंसान है, इंसान फ्लेक्सिबल है, ये बहुत जल्दी एडॉप्ट करता है दूसरी चीज़ें। इसीलिए हमने देखा है शहरों के बच्चे कैसे होते हैं, गाँव के बच्चे कैसे होते हैं, बहुत फ़र्क है।
عرب کے بچے کیسے, امریکہ کے بچے کیسے. کیوں؟ بچے کیا ماں کے پیٹ سے سب سیکھ کر کے آئے؟ نہیں, یہ سارا ان کے اوپر صحبتوں کا اثر ہے. یہ جس سائے میں رہتے ہیں بچے وہی اڈاپٹ کرتے ہیں. اب ان بچوں کی بولی جیسے ہی زبان کھلتی ہے کون سی باتیں کرتے ہیں, کون سی باتیں کرتے ہیں. یہ آسمان سے کوئی زبان لے کر کے آئے؟ نہیں, یہ جس سائے کے اندر رہ رہے ہیں آپ کو جیسا بولتے ہوئے دیکھا ویسی ہی ان کی بھی زبان کھل گئی. وہی جملے, وہی الفاظ, وہی زبان. جس گھر میں گالی گلوچ ہو رہی تھی تو بچے کوئی اندازہ نہیں گالی گلوچ کیا ہوتی ہے, لیکن اس کو خیریت سمجھ کر کے گالی ہی دیتا ہے. کسی کو وش کرنے کے لیے بھی وہ گالی ہی دیتا ہے, کیونکہ اس نے ماحول ویسا حاصل کیا ہے. اور جن بچوں کے گھر دینی ماحول میں ڈھلے ہوئے ہیں ان بچوں کی زبان پر بھی اثر نظر آتا ہے. یہ تو ظاہری اثر ہوا, باطنی اثر بھی بہت بہت زیادہ ہوا کرتا ہے. جو جس کی صحبت میں رہتا ہے ویسا ہی رنگ پکڑتا ہے, ویسی رنگ پکڑتا ہے. میں آپ کو بتاؤں, سیدی اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ جب ماررہ مطہرہ تشریف لے گئے تھے, اس وقت وہ جوان تھے, 20-22 سال کی عمر ہوگی, اور ان کے پیر و مرشد کی عمر 80 کے اوپر تھی غالباً, عمر زیادہ ہو چکی تھی. بیعت ہونے کے لیے گئے تھے اعلیٰ حضرت, اور ماررہ کے اس بزرگ کے پاس جن کو خاتم الاکابر سید آل رسول احمدی مارروی رحمۃ اللہ علیہ کہا جاتا ہے. اولیاء اکرام میں ایک سند ہے ان کی, حضرت سید آل رسول مارروی کی. جب ماررہ مطہرہ اعلیٰ حضرت گئے وہاں پر تو حال یہ تھا کہ سید آل رسول مارروی رحمۃ اللہ علیہ مرید تو کرتے تھے لیکن خلافت کا معاملہ بہت الگ تھا. ہر کسی کو خلافت کا پٹا نہیں ڈال دیا جاتا تھا. کسی کو 10 سال 12 سال مجاہدے کرواتے وہاں خانقاہ میں رکھ کر پھر خلافت دیتے تھے. لیکن اعلیٰ حضرت جب گئے تھے وہ کمرہ آج بھی وہاں ماررہ میں موجود ہے, جس حجرے کے اندر اعلیٰ حضرت اور ان کے پیر و مرشد صرف 2 ہی لوگ بیٹھے تھے. بیعت کیے, مرید تو ہوئے, اور پیر و مرشد نے ساری خلافتیں اسی مجلس میں دی. اب جو بات میں کہنے جا رہا ہوں وہ توجہ. 22 سال کا نوجوان امام اہل سنت احمد رضا خان اور 80 سال سے زیادہ کے بزرگ حضرت سید آل رسول مارروی رحمۃ اللہ علیہ. 20 سال اور 80 سال میں فرق ہے کہ نہیں ہے؟ جوان کیسا دکھتا ہے, بوڑھا کیسا دیکھتا ہے. اعلیٰ حضرت جب وہاں پر بیعت کر کے خلافتیں لے کر کے جب حجرے سے باہر نکلے, دروازہ کھلا تو بہت سے لوگ باہر کھڑے تھے. سیدی آل رسول مارروی رحمۃ اللہ علیہ کے مریدین, وہاں علماء اور صلحاء بہت سارے موجود تھے. دروازہ جیسے کھلا پیر اور مرید دونوں باہر آ رہے تھے. اب سنیے جو بات میں کہہ رہا ہوں, تاریخ میں لکھا گیا ہے کہ سبوں نے کہا کہ دیکھ کر کے یہ اندازہ نہیں ہو رہا تھا, دونوں کی شباہت ایک سی لگ رہی تھی. دونوں کی شباہت ایک جیسی لگ رہی تھی. یہ چند لمحوں کی صحبت مرشد کی 22 سال کے جوان کو خاتم الاکابر کی شباہت عطا کرتی ہے. یہ باطنی صحبت ہے.